अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है बहन भाइयों, ठीक हो? दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आप सब की तरफ खैर खैरियत का वक़्त गुजारे, आमीन सुम्मा आमीन। तो आप लोग भी बहुत सारी दुआएं किया कीजिए अपने लिए, अपने माँ बाप के लिए, बहन भाइयों के लिए, और जितने भी करीब आपके अजीज़ हैं, और ख़ास तौर पर मेरे लिए, क्योंकि मैं भी आप लोगों के लिए बहुत सारी करता हूँ दुआएं। तो दुआएं बदलती हैं तकदीरें, तो इसलिए आप लोग भी दुआएं किया कीजिए। तो चलो करते हैं वीडियो का आगाज़। तो वीडियो का आगाज़ करने से पहले, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल का बटन दबाएं, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो घंटियां बजाती हुई आप तक पहुंच जाए। तो शेयर लाजमी किया करें, क्योंकि शेयर करने से मैं हर बार हर वीडियो में आपको बताता हूँ कि अगर आपकी तरफ से एक अच्छी वीडियो, अच्छी कहावत, नसीहत किसी दूसरी बहन भाई की तरफ जाती है और वो उस बात पे करता है अमल, तो आपके लिए ये एक बहुत बड़ी नेकी का जरिया बन जाता है। तो शेख साहब कहने लगे कि गुर्बत का दौर था तो नौकरी कोई नहीं थी, काम नहीं मिलता था, रोज़ काम पर जाना और खाली वापस आ जाना। तो एक दिन तंग आकर बेगम ने कहा कि देखो, अगर आज तुम काम करके ना आए या कुछ लेकर ना आए ना, तो मैं बच्चों को लेकर मायके चली जाऊँ। बोले बीवी तो मेरी बहुत समझदार थी, लायक थी, लेकिन माहौल इस तरह का बन गया था कि घर में हर चीज़ की कमी थी। न पैसा था, न आटा था, न दाल थी, कुछ भी नहीं था। बहुत परेशानी हालत में मैं घर से निकला, मजदूरी की तलाश में गया। तो जोहर का टाइम हो गया, लेकिन कोई काम नहीं मिला। तो दिल में ख्याल आया कि यार, अब बंदों की तो नौकरी मिली नहीं, तो क्यों ना फिर अब अल्लाह की नौकरी की जाए, अल्लाह की ही इबादत करें। तो बोले करीब दरिया था, दरिया पे से मैंने वजू की। वहीं पर दरिया के साथ दोपहर का टाइम था, वहीं पर मैंने अपना रुमाल बिछाया और नमाज शुरू कर दी। इंसान है ना, अल्लाह कहता है कि तू मेरी तरफ आ तो मैं तेरी तरफ आ जाऊंगा। ये तो इस दुनिया का रिवाज बना हुआ है, वैसे भी वो तो मालिक है, सबके लिए मोहब्बत है उसके लिए। लेकिन ये जो खुद गर्ज दुनिया है, यहाँ पर भी इस तरह ही है कि अगर आप किसी की तरफ तवज्जो करेंगे तो वो आपकी तरफ तवज्जो करेगा, वरना मुश्किल है। तो वो साफ फरमाते हैं कि मैं अब नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद मैंने दुआ की और फिर मैं नफलों में मशगूल हो गया। अब जोहर से असर तक भूखा प्यासा नफले पड़ रहे हैं। बोले इतनी गर्मी तेज कि जिस रेत पर मैं नमाज पढ़ रहा था वो रेत बहुत ज़्यादा गर्म थी। वो हल्का सा रुमाल उसका क्या बिगाड़ता। तो जब सजदागीर होते थे तो पेशानी, माथा गर्म रेत में जलता था, लेकिन जब सजदे का शौक हो तो फिर रेत कुछ नहीं करती। तो साहब फरमाते हैं कि जब असर का टाइम हुआ तो मैं उठा, मैंने सोचा यार शाम हो गई है, अब चलूँ घर की तरफ। घर भी कुछ फासले पर है, जाते जाते मज़ीद शाम हो जाएगी। तो अपने रुमाल उठाया, झाड़ा, कंधे पे रखा
تو چل دیا، لیکن راستے میں خیال آیا کہ یار بیوی نے تو کہا تھا کہ اگر خالی ہاتھ آئے تو پھر خیر نہیں ہے، تو ہمارے تو گھر کی دیواریں بھی بہت چھوٹی چھوٹی ہیں، میں تو دور سے ہی نظر آ جاؤں گا اس کو، کیا کیا جائے؟ اچھا انہیں دل میں فیصلہ کیا کہ میں یوں کرتا ہوں کہ اپنے اس رومال کے اندر تھوڑی سی ریت باندھ لیتا ہوں، تاکہ وہ دور سے مجھے کچھ دیکھے کہ اس کے ہاتھ میں کچھ ہے، تو جب تک میں گھر کے اندر جاؤں گا اس وقت تو خاموش رہے گی نا۔ پھر گھر جا کر سمجھا دوں گا کہ اللہ کی بندی آج بھی کام نہیں لگا، میں کیا کروں؟ تو بس اسی کشمکش کے اندر اس نے اپنے رومال کے اندر ریت کٹھی کی، باندھی، روانہ ہو گیا۔ تو جب گھر پہنچا تو آج دروازے پر بیوی نہیں تھی، حالانکہ روز بیوی کھڑی ہوئی ملتی تھی دروازے پر، تو آج بیگم نہیں تھی۔ وہ روز پوچھتی تھی ہاں کام لگا نہیں لگا، کیوں نہیں لگا، بچوں کا کیا ہوگا، کھانا کہاں سے کھائیں گے، ہزاروں سوال ہزاروں جواب۔ لیکن آج جب کہ وہ پہلے سے ہی ڈرا ہوا تھا تو اس کی بیگم دروازے پر اندر داخل ہوا، کہنے لگا بیگم کدھر ہو؟ وہ کہنے لگی آ گئے ہو، بیٹھ جاؤ، ہاتھ منہ دھو لو، میں کھانا لے کر آ رہی ہوں۔ اس نے کہا کھانا؟ کھانا کہاں سے لے کر آ رہی ہوں؟ میں تو اب آ رہا ہوں۔ اب وہ جو رومال تھا اس کے ہاتھ میں، وہ بھی اس نے سائڈ پہ چرپائی پہ دوسری پہ رکھ دیا، خود دوسری پر بیٹھ گیا، پریشان ہو گیا، گھر میں تو کچھ بھی نہیں تھا، یہ کھانا کہاں سے لے کر آ رہی ہے؟ کہنے لگا بچے کہاں ہیں؟ تو بیگم نے کہا آپ صبر کرو، بچے کھانا کھا کے باہر کھیلنے کے لیے گئے، آپ کیوں پریشان ہو رہے ہو، میں آ رہی ہوں، بس آپ جلدی سے ہاتھ منہ دھو لو۔ واہ اللہ! اب اس نے ہاتھ منہ تو دھو لیا، لیکن کشمکش میں ہے کہ کھانا کہاں سے آیا۔ اب بیگم آئی، کھانا لے کر آئی، سامنے لگا دیا، اس وقت کی جو نعمتیں تھیں، سلاد، اچار، سب کچھ سامنے آ گیا، سالن، روٹی آ گئی، بہترین کھانا۔ بیوی سے کہنے لگا کہ گھر میں تو کچھ بھی نہیں تھا، تو نے یہ کیسے پکایا، یہ کہاں سے آیا؟ وہ کہنے لگی نہ جانے آپ کس کریم کی نوکری کرنے لگے ہو، اتنی نعمتیں، تمہارے مالک نے اتنی نعمتیں بھیجی ہیں کہ گھر بھر گیا ہے، اناج، گندم، آٹا، دالیں، ہر چیز آ گئی ہے، کس کی نوکری پہ چلے گئے ہو آج؟ کون سا ایسا صحیح مالک مل گیا ہے جس نے تمہارے آنے سے پہلے ہی سب کچھ بھیج دی؟ اور یہ رومال میں اب تم کیا لے کر آ گئے ہو؟ پہلے اتنا کچھ گھر میں موجود ہے۔ یہ کہتے ہوئے جب بیگم نے جا کر اس رومال کو کھولا تو وہ شخص کہنے لگا کہ میں تو رومال میں ریت بھر کر لایا تھا، لیکن اللہ نے ان کو بھی، اس ریت کو بھی سونے اور چاندی میں بدل دیا۔ تو اس کہانی سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ اگر ہم آج یہ فیصلہ کر لیں، آج ہمیں کمپلیٹ مکمل یقین ہو جائے کہ سب سے اچھا مالک ہمارا وہی ہے جو ہر بات کا خیال رکھتا ہے ہمارا، تو یقین کیجئے کہ آپ کو یا مجھے یا کسی کو بھی
कभी भी किसी के दर पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो कहता है तो मुझे पुकार तो सही, लेकिन हाँ, पुकारने के तरीके होते हैं, अंदाज होता है। रातों को उठ उठ कर, हाँ, जब कोई ना आपको देखता हो, तन तन्हाई। इसीलिए तो अल्लाह पाक ने तहज्जुद का टाइम रखा, कि बहुत कम लोग होते हैं, वो भी अल्लाह वाले, जो तहज्जुद के टाइम अपने मालिक के रूबरू खड़े हो जाते हैं। वरना आप तो जानते ही, लिहाजा कोशिश करें अपना और अपने आसपास जितने भी बहन भाई, चाहे वो किसी भी मजहब से ताल्लुक़ रखते हैं, उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह पाक आप पर रहमत फरमाएगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताना, ताकि मैं फिर आपके लिए एक अच्छी और प्यारी नसीहत, अच्छी बात लेकर आ सकूं। लाइक शेयर ज़रूर किया करें, सब्सक्राइब करना मुझे मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक अपने छोटे सिकंदर को इजाज़त दो। खुदा हाफ़िज़।